स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादी की ज़ेर सदारत पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कुछ देर बाद होगा। 17 निकाती एजेंडा जारी, अरकान की पार्लियामेंट हाउस आमद का सिलसिला जारी। हुकूमत ज़ेर इंतबा बिल्स कानून साजी के लिए पेश करेगी। दरामदात और बरामदात तरमीमी बिल, NFC इदारा बराए इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी मुल्तान समेत दीगर तरमीमी बिल्स पेश किए जाएंगे। मुश्तरका इजलास के लिए सिक्योरिटी के सख्त खसूसी इंतजामात, मेहमानों के दाखिले पर पाबंदी आयद। सेनेट का इजलास दोपहर 2:30 बजे होगा। पीकैक तरमीमी बिल, डिजिटल नेशन बिल समेत दीगर एजेंडे की मंजूरी मुतवक्के। एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल नजर अब्बास ने तौहीन अदालत का शोकॉज नोटिस चैलेंज कर दिया। तौहीन अदालत की कार्रवाई पर हुक्म इम्तना की भी दरख्वास्त। सुप्रीम कोर्ट ने नजर अब्बास की इंट्रा कोर्ट अपील पर 6 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया। जस्टिस जमाल मंदोखिल की सरबराही में बेंच 27 जनवरी को इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत करेगा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस अजहर मीनुल्लाह, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस मुसरत हिलाली बेंच में शामिल। बानी PTI का हुकूमत से मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा, बानी PTI ने मुज़ाकरात रोके हैं। हुकूमत को कमीशन के ऐलान से किसने मना किया है? कमीशन का ऐलान अब भी कर सकते हैं। जुडिशल कमीशन के लिए 7 दिन दिए थे। कौमी असम्बली में एहतजाज अपोजिशन का हक है। क्या मौजूदा हुक्मरान जब अपोजिशन में थे तो एहतजाज नहीं करते थे? शेख वकास अकरम ने कहा, हुकूमत के अलावा किसी से कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। सेनेटर इरफान सिद्दीकी की PTI से मुज़ाकरात जारी रखने की अपील। कहा, तहरीक इंसाफ अपने फैसले पर नजरसानी करे, ये बच्चों का खेल नहीं। अगर मगर से निकलें 28 तारीख को हमारे साथ बैठे, इनको मुफाहमत की सियासत का तजर्बा नहीं। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह ने कहा, PTI ने मुज़ाकरात ख़त्म करने के लिए बहाना ढूंढा। 26 नवंबर पर किस बात का कमीशन बनाए? क्या यह बाइकआउट करके जुडिशल कमीशन बना लेंगे? मुज़ाकरात की नाकामी की जिम्मेदार PTI है। हम किसी को मनाने या हुक्म मानने के लिए तैयार नहीं। अज़रबैजान कश्मीर कॉज पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की गैर मुतज़लज़ल हिमायत करता है। दोनों ममालिक के दरमियान करीबी और दोस्ताना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान और अज़रबैजान वीज़ा और बराह रास्त परवाज़ों के लिए काम कर रहे हैं। दिफाई शोबे में दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहिदों से ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का पाकिस्तान अज़रबैजान मुश्तरका कमीशन इजलास से खिताब। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास। लाखों खानदानों को निगहबान रमज़ान पैकेज देने का फैसला। शहरियों को निगहबान रमज़ान पैकेज के लिए 15 फरवरी तक रजिस्ट्रेशन मुकम्मल कराने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब का निगहबान रमज़ान पैकेज में शफाफियत के लिए ज़रूरी इक़दामात का हुक्म। मरियम नवाज ने कहा, निगहबान रमज़ान पैकेज नादार लोगों का हक और हुकूमत का फ़र्ज़ है। अवाम को इज़्ज़त एहतराम के साथ इनका हक मिलना चाहिए। निगहबान रमज़ान पैकेज के लिए अवाम का लाइनों में लगना कतन पसंद नहीं है। हुकूमत और दीगर इदारों ने स्मोक के खात्मे के लिए बहुत उम्दा काम किया, सबको मुबारक हो। कार शोरूम्स बहुत ज़्यादा पानी इस्तेमाल कर रहे हैं, इनका टैरिफ बढ़ाएं। जस्टिस शाहिद करीम के रिमार्क्स। लाहौर हाई कोर्ट में स्मोक के तदारुक के लिए दरख्वास्तों पर समाअत। रोडा और वाले देही इलाकों के लोगों को करोड़ों रुपए के टैक्स नोटिस भेज रहे हैं। कमर्शलाइजेशन के नाम पर मनावा में पार्क की जगह पर कब्जे हो रहे हैं। मेंबर वाटर कमीशन। अदालत की अगली पेशी पर जवाब जमा कराने की हिदायत। 70 गाड़ियों पर मुश्तमिल इमदादी काफिला आज पारा चिनार रवाना होगा। नुकसान उठाने वाले पुरअमन अफराद में मुआवजे की तकसीम का सिलसिला भी आज से शुरू होगा। काफिले की हिफाजत पुलिस और जिले इंतजामिया करेगी। नाखुशगवार वाक़े की सूरत में जिम्मेदारों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। वाशिंगटन में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के एजाज़ में अमरीका के अरकान कांग्रेस का इशाया। मोहसिन नकवी और अरकान कांग्रेस के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के अमूर और पाक अमरीका दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान के मईशत और IMF के प्रोग्राम के हवाले से तफसीली बातचीत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के अरकान कांग्रेस को पाकिस्तान के दौरे की दावत। मोहसिन नकवी ने कहा, पाकिस्तानी कम्यूनिटी अमरीका में मुख्तलिफ शोबों में नुमाया किरदार अदा कर रही है।
قومی اسمبلی نے متنازع پیکا ایکٹ ترمیمی بل منظور کر دیا۔ پیکا ایکٹ کے خلاف صحافیوں کا قومی اسمبلی اجلاس کا بائیکاٹ۔ صحافتی تنظیموں کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے پیکا ایکٹ کی ترامیم کا بل مسترد کر دیا۔ بل کے خلاف عدالت جانے اور احتجاجی تحریک شروع کرنے کا اعلان۔ صحافتی تنظیموں کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی اجلاس میں بل کی مذمت۔ پیکا ایکٹ میں ترامیم آزادی صحافت پر شب خون مارنے کے مترادف ہیں۔ جعلی حکومت نے کالے قوانین کے ذریعے ذرائع ابلاغ کی آزادی سلب کر لی۔ جعلی حکومت نے 26ویں ترمیم کے ذریعے عدلیہ کی آزادی پر وار کیا۔ ایسی سخت پابندیاں بدترین آمریت میں بھی نہیں دیکھی گئیں۔ مشیر خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا بیان۔ یہ حتمی فیصلہ ہے، یہ نیگوشیشنز، these talks, this dialogue has been officially called off. جی یس اٹ از بین کالڈ آف جی آفیشلی۔ اوکے، اور اب کوئی اور آپشن نہیں ہے سر، یعنی کہ وہ جو اپنا تحریری جواب جمع کر رہے ہیں وہ اپنے پاس ہی رکھیں؟ جی اپنے پاس رکھیں جی، اب ہم نے کیا کرنا ہے سر اس جواب کا جی، اور سر جواب کا ہم نے کیا کرنا ہے؟ مذاکرات سے انکار کی وجہ حکومتی رویہ ہے۔ حکومتی بیانات اور رویہ سب کے سامنے ہے۔ حکومت اپنا تحریری جواب اب اپنے پاس رکھے۔ پارلیمنٹ میں ہمارے احتجاج میں اب تیزی آئے گی۔ گرینڈ الائنس کے حوالے سے مشاورت کا سلسلہ جاری ہے۔ ترجمان پی ٹی آئی مذاکراتی کمیٹی حامد رضا کی پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو۔ رانا ثناء اللہ نے کہا، حامد رضا کے گھر چھاپا میرے علم میں نہیں ہے، اگر ان کے گھر چھاپا مارا گیا ہے تو ہمیں بتا دیتے۔ پی ٹی آئی نے مذاکرات ختم کرنے کے لیے بہانہ ڈھونڈا۔ 26 نومبر پر کس بات کا کمیشن بنائے؟ کیا یہ بائیکاٹ کر کے جوڈیشل کمیشن بنا لیں گے؟ مذاکرات کی ناکامی کی ذمہ دار پی ٹی آئی ہے۔ ہم کسی کو منانے یا حکم ماننے کے لیے نہیں، مسئلہ سڑک پر نہیں ٹیبل پر بیٹھ کر حل ہوگا۔ ہم نے تصدیق کر لی، ان کو کوئی ونڈو نہیں ملی۔ کسی بڑے ایونٹ پر دمادم مست قلندر کریں گے تو ان کو ڈنڈا ہی سیدھا کر سکتا ہے۔ مجھے بالکل میرے علم میں نہیں ہے کہ ان کے مدرسے پہ یا ان کے گھر پہ کوئی چھاپا پڑا ہے یا نہیں پڑا۔ ڈائلاگ کو کال آف ہم نے تو نہیں کیا، ہم تو بالکل اسپیکر سے یہ کہیں گے کہ وہ 28 تاریخ کو جب 7 ورکنگ ڈے جو ہے وہ ختم ہو جائیں یا جو ڈیٹ طے ہوئی تھی اس کے مطابق وہ میٹنگ بلائیں، ہم میٹنگ میں جائیں گے۔ جواب بھی جو ہے وہ انہوں نے بھی اسپیکر صاحب کو دیا تھا، ہم بھی اسپیکر صاحب کو دیں گے۔ اور چیئرمین نیب لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد کا نیب لاہور بیورو کا ہم دورہ۔ نیب لاہور میں پلاٹس کے ایلوکیشن لیٹر اور چیک تقسیم کرنے کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں 8,310 متاثرین میں 70 ارب مالیت کے پلاٹ اور 97 کروڑ مالیت کے چیک کی تقسیم کا آغاز کیا۔ اسٹیٹ لائف سوسائٹی کے 2003 سے پلاٹس کے ایلوکیشن کے منتظر 6,750 متاثرین میں 70 ارب مالیت کے ایلوکیشن لیٹر بذریعہ لیک سٹی ہولڈنگ جاری کیے۔ نیب کی زیر نگرانی اسٹیٹ لائف کوآپریٹو سوسائٹی کا لیک سٹی میں لحاق اور 3 سال میں ڈیولپمنٹ مکمل کر کے پوزیشن مکمل کی جائے گی۔ چیئرمین نیب نے مذکورہ کیسز میں ریکوری کو نیب لاہور کی تاریخ کی سب سے بڑی ریکوری قرار دیا۔ چیئرمین نیب نے نیب لاہور میں بزنس کمیونٹی کے لیے بزنس سہولت سیل کا افتتاح کیا۔ چیئرمین نیب نے کہا، اوورسیز پاکستانیوں کی پراپرٹی سے متعلق مسائل کے حل کے لیے لاہور میں سہولت سینٹر کے قیام کا فیصلہ کیا ہے۔ کوشش ہے حکومت اوورسیز پاکستانیوں کے لیے لاہور میں بھی مخصوص عدالت قائم کرے تاکہ ترجیحی بنیادوں پر مسائل حل ہوں۔ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے لیے بھی لاہور میں سہولت سیل کے قیام کے احکامات دیے ہیں۔ جن کاموں میں ماضی میں سال لگتے تھے ہم ہفتوں میں مکمل کروا کر دیں گے۔